बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडस फाउंडेशन की सिल्वर जुबली तकरीबात का आगाज़ किया गया है। इंडस फाउंडेशन एक ऐसी फलाही तंजीम है जिसका फोकस शोबा तालीम और ये बड़ा हसास है। 1995 में इसका क़याम अमल में लाया गया। मेरा इंडस फाउंडेशन से ताल्लुक़ जो है वो तकरीबन 15 साल पर मुहीत है और हुस्न इत्फाक कह दीजिए कि यौम ख़वानदगी लिटरेसी डे मनाया जा रहा था और मुझे भी इन्होंने दावत फ़िक्र दी। कायदे आज़म लाइब्रेरी में हम जमा हुए और उसमें पाकेट मरहूम अनैतुल्लाह साहब चेयर कर रहे थे और अकाबरीन थे। तो वहाँ से हमारा सफ़र का आगाज़ हुआ। मैंने इंडस फाउंडेशन को देखा कि ये तालीम और इंसानी वसाइल उनके एतबार से कि किस तरह इंसानी वसाइल को हम कारआमद और मुफीद बना सकते हैं और किस तरह हम मुतहर्रिक कर सकते हैं। और उसमें टीचर डे के हवाले से भी तकरीबात हुई और जो यूनेस्को ने जो मैसेज दिया उसके मुताबिक वो इवेंट्स होते रहे और अच्छी रिपोर्ट राइटिंग होती रही और असातिज़ा के अंदर तहरीक और जज्बा पैदा किया गया और गुमशुदा असातिज़ा को तलाश किया गया। और सबसे बढ़कर ये है कि असातिज़ा की तरबियत और ख़ास तौर पर जो प्राइवेट सेक्टर है उसको इस चीज़ की ज़रूरत है कि उनकी कैसे तरबियत की जाए और उनकी जो लीडरशिप है उसको कैसे लीडरशिप को कैसे ट्रेनिंग दी जाए कि उनके रहनुमा, उनके प्रिंसिपल, उन स्कूलों और कॉलेजों को चलाने के लिए जो लोग मैदान अमल में उतरते हैं उनकी तरबियत कैसे हो। उसके लिए भी बाकायदा तौर पर इंडस फाउंडेशन ने एक मेजर रोल प्ले किया। और हैरानकुन बात यह है कि जिन्हें हम एलीट क्लास स्कूल कहते हैं या बड़े बड़े कॉलेजेस कहते हैं, वो लोग और उनके प्रिंसिपल जब ट्रेनिंग लेने आए तो उन्होंने इस अमर का इजहार किया कि यहाँ आकर जो कुछ हमने सीखा वो यकीनन एक अमली एतबार पर हमारे अदारों को एक मजबूती देगा, एक ताकत देगा और वो अदारों में जो तब्दीली हम लाएंगे वो शायद हम तन्हा घर में बैठकर सोचते या अपने अदारे के अंदर रहते तो हम ना कर पाते। इसी तरह ही अगर पब्लिशिंग का शोबा लिया जाए तो उसके लिए भी बाकायदा तौर पर इंडस फाउंडेशन ने उन आथर्स की कैपेसिटी बिल्डिंग करने की कोशिश की कि जो एक रवाजी या रवायती किस्म के लिखारी थे उनको एक वो उस रंग में उनकी तरबियत की जाए कि वो बेहतर अंदाज में लिखें और उसमें उसको बाकायदा तौर पर उसके लिए दीगर अदारों के साथ राब्ता कायम करके आथर्स को उनकी ट्रेनिंग का एहतमाम किया गया। मैं यहाँ एक मौजू ज़रूर इस बात को करूँगा कि प्राइवेट सेक्टर जो है ये अब बड़ा फल फूल रहा है। इंडस फाउंडेशन ने इंडस कॉलेज कायम किया और उसके साथ टेक्निकल विंग जो है टेफ्टा उनसे राब्ता करके जो तरबियती कोर्सेज का इनेकाद किया और वो भी एक मिसाली पहलू था कि उन लोगों को जिनको वो स्किल देने के साथ और वो महारतें हासिल करने के बाद जब वो अमली मैदान में जाएं उनके हाथ में सर्टिफिकेट भी हो और महारत भी हो और उनकी एक अहमियत थी। उस पर भी बहुत काम हुआ। तहकीक के मैदान में अगर हम जाएं तो कोई ऐसा शोबा नज़र मुझे नहीं आता जिसको टच शोबा तालीम में ना किया गया हो। असातिज़ा की तरबियत के साथ उनके मॉड्यूल को डेवलप करने के साथ फिर क्वालिटी एजुकेशन के एतबार से उसको लिया गया।
ایک اہم چیز جو ہم نظر انداز کر رہے ہیں اپنی سوسائٹی میں، ایک دوڑ ہے کہ جی جو انگلش بول لے گا اور انگلش لکھ لے گا وہ بڑا قابل ہوگا اور بڑی مہارت ہوگی۔ انہیں یہ جان لینا چاہیے کہ آپ اپنی قومی زبان کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ ہمارے بچے، ہمارے اساتذہ اردو میں کمزور ہو رہے ہیں، اس پر انڈس فاؤنڈیشن نے ورک کرنا شروع کیا۔ ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کا ماڈیول جو ہے اس کو اثر نو اس پر ایک عملی اقدامات اٹھانے کے لیے کام کیا۔ اور سب سے مجھے خوشی یہ ہوتی ہے کہ جب پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر کے منجھے ہوئے لوگ انڈس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پہ جمع ہوتے ہیں تو وہ دوریاں جو ہمارے ہاں ایک رواجی قسم کی معاشرے میں پائی جاتی ہیں وہ ختم ہوتی ہیں۔ میں یہاں ایک لفظ کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں اور اسے کہتے ہیں حرکت۔ وہ حس کی حرکت ہے، وہ احساس کی حرکت ہے، وہ شعور کی حرکت ہے، وہ قلب و نظر کی حرکت ہے۔ اور یہ بظاہر لفظ چھوٹا سا ہے لیکن یہ دنیا کا نظام حرکت پہ چل رہا ہے۔ اگر یہ حرکت رک جائے تو وہی انسان جو گھر کا ہے وہی گھر کا نہیں رہتا۔ اسی طرح اس دور میں دیکھا جائے تو ساری دنیا کی حرکت جو ہے وہ رک گئی، اور اس حرکت کے رکنے کے بعد اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے جب یہ پھر سے دنیا حسل بسل میں جائے گی تو پھر احساس ہوگا۔ انڈس فاؤنڈیشن نے ان چیزوں کو اجاگر کیا اور ڈور ٹو ڈور جا کے اپنے تئیں اپنے وسائل کے ساتھ لوگوں کو آگاہی دی کرونا وائرس میں، اور وہ میڈیسن دی وہ جو گھر میں استعمال کر سکتے ہیں، بچے کریں، بڑے کریں، بزرگ کریں، اور تاکہ ان سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ میں جو حرکت کی بات کر رہا تھا کچھ ظاہری حرکتیں ہیں اور کچھ باطنی اور چھپی ہوئی حرکتیں ہیں، اور ان سب کا محرک ایک ہے، اسے ہم اللہ کہتے ہیں۔ اور اس محرک نے ہی دل کے اندر اور دماغ کے اندر تحریک پیدا کرنی ہوتی ہے۔ اور انڈس فاؤنڈیشن کی آئیڈیالوجی یہی ہے کہ اللہ کی حاکمیت کو سامنے رکھا جائے، رب سے ڈر کر انسانوں کی فلاح کے لیے کام کیا جائے، اور انسانوں کی فلاح کے لیے بہترین کنجی، بہترین چابی جو ہے وہ استاد ہے۔ اور استاد کی تربیت بہتر ہوگی، استاد بہتر انداز میں سوچے گا، اس کی سوچ میں تحریک ہوگی، اس سوچ میں حرکت ہوگی، غور و فکر میں حرکت ہوگی، لکھنے پڑھنے میں حرکت ہوگی، تو یقیناً ایک بہت بڑی تبدیلی آئے گی۔ میری طرف سے انڈس فاؤنڈیشن کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور وہ ساتھی جو انڈس فاؤنڈیشن کے ساتھ منسلک ہیں ان کو سلور جوبلی کے موضوع پر اور اس میں 25 سال مکمل ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر۔